बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जानते हो, कभी कभी जिंदगी में ऐसे लम्हात भी आते हैं जब इंसान खुद को बेबस, थका हुआ और आजमाइशों में घरा हुआ महसूस करता है, खुद को तन्हा महसूस करता है और ऐसे मोड़ पे आके इंसान अंदर से टूट जाता है। ऐसे वक्त में शैतान इंसान के दिल में मायूसी डालने की कोशिश करता है, लेकिन एक मोमिन जानता है कि उसका रब उसे कभी तन्हा नहीं छोड़ता। अगर आप इस वक्त किसी परेशानी, गम, तकलीफ या इंतजार में हैं तो ये पैगाम दिल से सुने, क्योंकि शायद अल्लाह आपको सब्र, उम्मीद और यकीन की याद दहानी करवा रहा है। ये अल्लाह की आप पर आजमाइश है। इस वक्त आप जितनी भी तकलीफ में हो, ये सिर्फ आजमाइश है आपकी। आपका रब आपको आजमा रहा है कि मेरा महबूब बंदा इस आजमाइश के वक्त में भी मेरा शुक्र अदा करता है, या फिर गला करने लगता है कि मुझे ही क्यों डाला गया इस मुश्किल में। तो सुनो, आपको बस भरोसा रखना है अपने रब पर, जिसने आपको इस मुश्किल, उस तकलीफ में डाला है। वही आपको इससे निकाल भी लेगा। अभी जो रहा है वही आपके हक में बेहतरीन है। उसकी रजा में राजी रहे, हर हाल में उसका शुक्र अदा करें। ये आपके रब ने कह दिया है, और जो वो कह दे वो जरूर होता है। अल्लाह ना मुमकिन चीजों में नजर आता है जब वो चीजें होती हैं जिनके होने का हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, जब वो दरवाजे खुलते हैं जिनके खुलने की हमें उम्मीद भी नहीं होती, जब वो रास्ते हमें उस मंजिल तक ले जाते हैं जिसका हमें गुमान भी नहीं होता। ये हालात का बदलना, ये दरवाजों का खुलना, ये रास्तों का मंजिल तक ले जाना, आपको लगता है क्या ये सब बलावजा हो जाता है? वो जो रहनुमा है 7 आसमानों पर, जो शहरग से भी ज्यादा करीब तर है, ये सारी पहेलियां उसकी, उन पहेलियों के जवाब वो खुद देता है। बस जराए मुख्तलिफ होते हैं। ना होना वो तभी करता है जब इंसान का यकीन जमीन और आसमान से बहुत विसी हो जाता है। फिर उस विसी यकीन में मौजिज़े समाते हैं, फिर उन मौजिज़ों में खुदा नजर आता है। जब अल्लाह किसी का ख्याल दिल में लाता है तो उसकी जगह नसीब में भी कहीं छिपा रखता है, और वो छिपी हुई चीजें तो बस उन्हीं को मिलती हैं जो दुआ करते हैं, और दुआ वो कर सकती है जो आप नहीं कर सकते। हमेशा अल्लाह की राहों पे चलूं और खुद को बेहतरी की कोशिश में लगाए रखना, और देखना एक दिन अल्लाह आपकी जात को चांद की तरह रोशनी जरूर बख्शेगा, जो वक्त के साथ साथ बढ़ती ही जाएगी। बस आप रुकना नहीं, ये याद रखना कि आपकी हिम्मत खुद अल्लाह की जात है। आप बस वापस न पलटना, अल्लाह की तरफ बढ़ते रहना, दौड़ कर नहीं तो चलकर, और अगर चल भी ना सको तो घिसेटते हुए, मगर रहना हमेशा अल्लाह की राहों पर। ऐसा तो कभी नहीं हो सकता ना कि अल्लाह कहे मैं दूंगा और वो ना दे, जो मांगना नहीं छोड़ते और अल्लाह पर तवक्कुल रखते हैं। अल्लाह उनको जरूर दुआओं की कबूलियत से नवाजेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह जिसके साथ हो, जो रब इतनी बड़ी कायनात को अकेले चला रहा है, जिसको जरे जरे की खबर है, तो क्या वो तुम्हारे मसाइल हल करने पर कुदरत नहीं रखता? क्या? बेफिक्र रहो, हर दुआ कबूल होगी। बस मांगना और यकीन रखना न छोड़ना। आजमाइश तुम्हें अल्लाह से मिलवाती है। देखो, आजमाइश तुम्हें अल्लाह से मिलवाती है। दर्द तुम्हें सजदों तक ले आते हैं, तकलीफें तुम्हें तहज्जुद तक ले आते हैं। जिंदगी की हर कमी तुमसे दुआएं करवाती हैं, और हर दुख और मुश्किल तुम्हें नमाज तक लाते हैं। और अल्लाह अपने प्यारों को ही सबसे ज्यादा आजमाता है, क्योंकि वो हमें अपने करीब देखना चाहता है, तो इसलिए अल्लाह ही के करीब हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसान मुसलसल अल्लाह को राजी करने पर लगा रहता है, तो फिर एक वक्त आता है कि अल्लाह ताला जब्राइल से फरमाता है, मेरा फिलां बंदा मुझे राजी करने के लिए कोशां था और अब उस पर मेरी रहमत हो चुकी है। ये सुनकर जब्राइल ऐलान फरमा देते हैं कि फिलां बंदे पर रब की रहमत हो चुकी है। फिर यही जमला अर्श उठाने वाले फरिश्ते, उनके अरद गर्द वाले फरिश्ते, और यहाँ तक कि 7 आसमानों के सारे फरिश्ते दहराने लगते हैं, और फिर यही बयानिया जमीन में उतार दिया जाता है। अल्लाह हमें भी अपने ऐसे बंदों में से फरमा ले, आमीन। अल्लाह किनको जल्दी अता करता है, रब सबको देता है। वो किसी को इनकार नहीं करता, लेकिन रब उसके लिए खास एहतिमाम करता है जिसने उम्र भर अपने रब के लिए एहतिमाम किया हो। देखें कि रब बहुत शर्म व हया वाला है। जिस बंदे ने सारी उम्र किसी की मदद करने से इनकार नहीं किया, रब उसे कैसे इनकार करेगा? जिसने अल्लाह की मोहब्बत के लिए बंदों से मोहब्बत की, उनके लिए आसानियां पैदा की, रब उस बंदे के खुले हुए हाथों को अपनी मोहब्बत से भर देगा। जो शाकिरीन में से हो, और फिर ऐसा बंदा अपनी जरूरत अपने रब को बताए तो रब कहे कि ऐसा साबर व शाकिर बंदा हाथ फैलाकर बैठा है, उसके हाथ गिरने से पहले उसे कबूलियत से नवाज दिया जाए। याद रखें कि दुआ एक इबादत है और उसका वजू हमारी बंदगी है। अपनी बंदगी में कमाल को पहुंच जाएं और दुआओं की कबूलियत के मौजज़ात देखें। अल्लाह जवाब जरूर देता है। आपको किसने कहा कि अल्लाह हमारी बातों का जवाब नहीं देता? किसने कहा कि वो हमारी तरफ मुतवज्जा नहीं होता? किसने कहा वो हमारी दुआओं को कबूल नहीं करता? तो पाक ज़ात है, उसने वादा किया हुआ है कि तुम्हें देगा। तुम मांग कर तो देखो, वो आसमान का नूर है जो रातों के पछले पहर 7वें आसमान तक आता है और कहता है, कोई है मुझसे मांगने वाला जिसे मैं आता करूं? कोई है मुझसे मोहब्बत करने वाला कि मैं भी उससे मोहब्बत करूं? कोई है जो गम में मुब्तला है
میں اس کے غم مٹا دوں، اللہ پاک آپ کے دل کی مراد کو پورا فرما دے۔ اگر آپ کو معلوم ہو جائے کہ اللہ آپ کی زندگی کے سفر کو کس حکمت کے ساتھ چلا رہا ہے تو آپ کبھی بھی آزمائش پر غمگین نہ ہوں۔ جانتے ہیں اللہ ہر آزمائش، ہر خوشی، ہر تکلیف، ہر انسان کو کسی حکمت کے ساتھ ہی آپ کی زندگی میں بھیجتا ہے۔ لہٰذا پریشان ہونے کے بجائے یہ جاننے کی کوشش کریں کہ اللہ اس کے ذریعے آپ کو کیا دکھانا یا کیا سکھانا چاہتا ہے۔ کوئی راز کھل جائے گا، کوئی حقیقت سامنے آ جائے گی، کوئی جواب مل جائے گا۔ آپ بس غور و فکر کریں۔ سنو اے خوبصورت دل، سب کچھ اللہ کے حوالے کر کے مطمئن ہوتے ہیں، اداس نہیں۔ اللہ کو تمہارا اداس ہونا اچھا نہیں لگتا، اور پھر جو دل اس عظیم رب کے لیے اپنے نفس کو مار لے اور طویل آزمائش میں شیطان کے بہکاوے کے باوجود صبر اختیار کرتا ہے اور اس سے امید رکھتا ہے، یہ دل اللہ کو سب سے زیادہ پیارا ہوتا ہے، سب سے الگ اور سب سے پسندیدہ۔ تم غم نہ کرنا، اللہ ایسے دل کے ساتھ ناانصافی نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں خود فرماتا ہے، صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب پورا کیا جائے گا۔ زندگی کے سفر میں بعض اوقات انسان ایسی کیفیت سے گزرتا ہے جہاں امید اور صبر کا دامن تھامے رکھنا ہی سب سے بڑا امتحان بن جاتا ہے۔ ایسے ہی لمحوں میں یہ یاد دہانی دل کو سکون دیتی ہے کہ اللہ کی رحمت کبھی اپنے بندے کو تنہا نہیں چھوڑتی۔ بیشک اللہ کی رحمت تمہیں خود تلاش کرتی ہے، اور تمہارا رب چاہتا ہے تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ کرے۔ وہ خوب جانتا ہے جو چیزیں تمہیں ڈراتی ہیں یا جو چیزیں تمہیں اندر سے کھائے جا رہی ہیں۔ بس تم بیجا اپنی ہمت کو کمزور نہ کر بیٹھو۔ ان قریب تمہارا رب تمہارے درمیان عدل کے ساتھ ٹھیک ٹھیک فیصلہ کرنے والا ہے، اور ہر تنگی کے بعد آسانی و فراغت کا تم سے وعدہ لیا گیا ہے۔ ایک دن آپ پا لیں گے وہ سب جو آپ پانا چاہتے ہیں، صرف اس لیے کہ آپ نے اپنے رب سے مانگنا نہیں چھوڑا، صرف اس لیے کہ آپ نے یقین نہیں چھوڑا۔ یقین کریں، آپ اپنی منزل کے بہت قریب ہیں۔ آپ نے تھکنا نہیں ہے اور نہ ہی ہار ماننی ہے۔ مایوسی کفر ہے، بس اللہ پر توکل رکھیں۔ جہاں اتنا صبر کیا ہے، جہاں اتنا انتظار کیا ہے، بس تھوڑا اور صبر کریں۔ ایسے ہی اپنے رب کائنات پر یقین رکھیں، اور پھر اپنی زندگی میں اللہ کی طرف سے ہونے والے معجزات دیکھیں جو آپ کو حیران کر دیں گے۔ اللہ نے کبھی بھی کسی ایسے شخص کو مایوس نہیں کیا جس نے اس پر پورا بھروسہ کیا ہو۔ بس تم بھی اس پر توکل کرو اور ان چیزوں کو چھوڑ دو جو تمہارے اختیار میں نہیں ہیں۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ وہ تمہاری خواہش پہ کو نہیں فرما سکتا؟ وہ جو تمام خزانوں کا واحد مالک ہے، وہ جس نے بن مانگے سب کچھ تمہیں عطا کیا، کیا وہ تمہاری یہ خواہش پوری نہیں کر سکتا؟ سنو، یہ سارا امتحان صبر اور یقین کا ہے۔ صبر رکھو، وہ تمہاری سب سسکیوں اور آنسوں کا انعام تمہیں جلد دے گا انشاءاللہ۔ یہ آپ کے لیے ایک اشارہ ہے، اللہ آپ کو وہ خوشخبری دینے والا ہے جو آپ نے مانگی ہے۔ بس آمین کہہ دیں اور تھوڑا سا مزید صبر رکھیں۔ ان قریب تمہاری زندگی میں بہت خوشیاں آئیں گی، ان قریب تم بہت زیادہ نوازے جاؤ گے انشاءاللہ۔ مسکراؤ اے پیارے انسان، ابھی معجزات باقی ہیں۔ جن دعاؤں کے بارے میں شیطان سب سے زیادہ ناممکن کے وسوسے دلائے، انہیں اور زیادہ یقین سے مانگا کرو، کیونکہ وہی دعائیں سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہیں، یقین کی آزمائش۔ اور آزمائش پر پورا اترنے والوں کے لیے اللہ کے ہاں بہترین اجر کا وعدہ ہے۔ تم صبر کی انتہا پر ہو تو سنو، اس کی مدد بس پہنچنے والی ہے۔ تمہارے یہ بہائے ہوئے آنسو اس نے قبول کر لیے ہیں، تمہارے سجدوں میں اس کو پکارنا اسے پسند آ گیا ہے، وہ بس راضی ہو گیا ہے تم سے۔ تمہارا نصیب اب بہت جلد بدلنے والا ہے، تمہاری بے رنگ زندگی میں اب وہ رنگ بھرنے والا ہے۔ اب تمہارا گھر بھی خوشی کے پھولوں سے مہک جائے گا۔ یقین کرو، تم اپنی دعاؤں کی قبولیت جلد دیکھو گے انشاءاللہ۔ اللہ ہم سب کو صبر، شکر اور یقین کی دولت عطا فرمائے، اور ہماری تمام دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ پیغام پسند آیا ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔